बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वफा, शुजाअत और ईमान की बुलंदियों पर नज़र डाली जाए तो वहाँ एक शख्स नुमाया नज़र आता है जो कुव्वत जलाल और फजल कमाल में अपनी मिसाल आप है। इस्तक़लाल, साबित कदमी, इखलास और सब्र का नाम हज़रत अब्बास है। हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के बाद 10 साल तक हज़रत अली शेर खुदा ने किसी से शादी न की। फिर एक दिन लोगों के इसरार पर हज़रत अली ने हज़रत अकील को बुलाया और फरमाया, मेरे साथ शादी के लिए एक नेक, पाकबाज और बहादुर खातून की तलाश करें। बस कुछ ही अरसे बाद शुजाअत के लिए मशहूर कबीले की लड़की के साथ आपका निकाह हो गया, जिनका नाम भी फ़ातिमा ही था। बाद में ये उम्मुल बनीन के नाम से मशहूर हुई। अमीरुल मोमिनीन हज़रत इमाम अली को अल्लाह पाक ने उम्मुल बनीन से 4 बेटे अता किए, जो कि सारे ही करबला में शहीद हुए। इन बेटों में सबसे बड़े बेटे हज़रत अब्बास थे। वफ़ा, शुजाअत और सब्र हज़रत अब्बास को विरसा में मिला था, क्योंकि एक तरफ वालिद जो कि शेर खुदा हैं और दूसरी तरफ माँ बनु कलाबिया से हैं, जो अरब में अरसे दराज से शुजाअत के लिए मशहूर था। हज़रत अब्बास 4 शुबान 26 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली कभी कभी जनाब अब्बास को अपनी गोद में बिठाते थे और इनकी आस्तीन को पीछे उलट कर बोसा देते थे और आंसू बहाते थे। एक दिन इनकी माँ उम्मुल बनीन इस माजरा को देख रही थी। हज़रत अली ने फरमाया, ये हाथ अपने भाई हुसैन की मदद और नुसरत में काटे जाएंगे। मैं इस दिन के लिए आंसू बहा रहा हूँ। जनाब अब्बास ने हसनैन करीमैन के साथ तरबियत पाई। जब आप जवान हुए तो लोग आपकी दानिशमंदी, कमालात और बहादुरी की मिसालें देते ना थकते। जब हज़रत अली शहीद हुए तो आप उस वक़्त 14 साल के थे। इस अजीम सदमे को बर्दाश्त किया और जनाजे को रात में दफन किया। बस उस दिन से हज़रत अब्बास के इम्तिहान शुरू हो गए, जो सब के सब उन्होंने हिम्मत और सब्र से बर्दाश्त किए। आखिर को आपने वो दिन भी देखा कि जब हज़रत इमाम हसन को जहर देकर शहीद कर दिया गया। आपका जनाजा भी सही तरह से ना पढ़ने दिया गया, लेकिन ये सब भी एक बहादुर बाप के बहादुर बेटे ने सिर्फ इसलिए बर्दाश्त किया कि हज़रत हुसैन ने इन्हें यह कहकर मना कर दिया कि अब्बास, अभी जंग का वक़्त नहीं है। जनाब अब्बास की शादी अब्दुल्ला बिन अब्बास की बेटी लबाबा से हुई, जिनसे अल्लाह पाक ने इन्हें 2 बेटे अबैदुल्ला और फजल अता फरमाए। आप हमेशा हज़रत इमाम हुसैन के शाना बशाना रहे, बल्कि हज़रत अब्बास हमेशा बनी हाशिम के 30 नौजवानों का हल्का बनाकर हज़रत इमाम हुसैन की हिफाजत के लिए इनके साथ रहते थे। आपने हमेशा अपने आप को हज़रत हुसैन का ग़ुलाम बनाकर पेश किया, ना कि भाई। यहाँ तक कि करबला के मैदान में भी आपने अपनी ग़ुलामी और वफ़ा का मुज़ाहरा किया। इब्न ज़ियाद जानता था कि जब तक अब्बास करबला के खैमों में मौजूद है, हम इन तक नहीं पहुँच सकते। इसलिए उसने एक चाल चली कि शिमर मलऊन को 4000 सिपाही देकर हज़रत अब्बास के पास भेजा। शिमर ने हज़रत अब्बास को कहा, मैं इब्न ज़ियाद की तरफ से अब्बास तुम्हारे और तुम्हारे भाइयों के लिए अमान नामा लिखवाया, इसलिए तुम यहाँ से जा सकते हो। बस यह सुनना था कि हज़रत अब्बास का चेहरा मुबारक सुर्ख हो गया। आपने अमान नामा पकड़ा और इसके 2 टुकड़े कर दिए और फरमाया कि हिम्मत है तो मुझसे मुकाबला करो। तुम लोग चाहते हो कि मैं नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गद्दारी करूं। चुनाचे शिमर और इब्न ज़ियाद अपने मकसद में कामयाब ना हो सके। फिर करबला के मैदान में जब बारी बारी सब शहादतें पेश कर रहे होते हैं तो हज़रत अब्बास नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज़ करते हैं कि आका हुसैन, अब मुझे भी इजाज़त दें, मैं इन यजीदियों को जहन्नुम वासिल करूं। लेकिन हज़रत हुसैन फरमाते हैं कि अब्बास, यहाँ शुजाअत का इम्तिहान नहीं बल्कि हमारे सब्र का इम्तिहान है। हज़रत अब्बास खैमों के गिर्द चक्कर लगा रहे थे। हज़रत बीबी सकीना हाथों में मशकीज़ा लिए जनाब अब्बास के करीब आईं और कहने लगीं, चचा अब्बास, मेरे अस्कर ने 3 दिन से पानी नहीं पिया। गाजी अब्बास ने बीबी सकीना को देखा, खाली मशकीज़े को देखा। फरमाने लगे, ए मेरे आका ज़ादी, मेरे हुसैन से कहो मैं आपके लिए पानी लेकर आऊँ। बस बीबी सकीना हज़रत अब्बास को लेकर इमाम हुसैन के पास आती हैं और फरमाती हैं, ए बाबा, चचा को इजाज़त दो, नहर से पानी लेके आएँ। इमाम हुसैन ने गाजी अब्बास के चेहरे को देखा, एक आह भरी और फरमाया, सकीना, अब्बास जाओ मेरी बहन ज़ैनब के पास। अगर मेरी बहन अब्बास को इजाज़त देती है तो अब्बास तुम चले जाना।
حضرت عباس اور معصوم سکینہ بی بی حضرت زینب کے خیمے کے قریب آتے ہیں۔ جب بی بی زینب حضرت سکینہ کی معصومیت کو دیکھتی ہیں تو یہ کہہ کر حضرت عباس نہر سے پانی لانے کی اجازت دیتی ہیں کہ میرے بابا نے وصیت کی تھی، زینب شام کی گلیوں میں جب ہاتھوں کو رسیاں باندھے تمہیں لے جایا جائے تو اس وقت صبر کا ہاتھ دامن سے مت چھوڑنا، اور میں کہا کرتی تھی کہ جس کا عباس جیسا شیر بھائی ہو کوئی اس کو گرفتار بھی کر سکتا ہے بھلا۔ حضرت عباس پانی کی مشک لیے گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں، ایک ہاتھ میں علم اٹھاتے ہیں اور نہر کی طرف بڑھنے لگتے ہیں۔ تاریخ طبری میں حضرت محمد بن جریر طبری لکھتے ہیں کہ جب حضرت عباس دریائے فرات کی طرف مشکیزہ اور ننگی تلوار لے کر نکلتے ہیں تو اس وقت عمرو بن الحجاج 500 یزیدی فوجیوں کے ساتھ دریا پر پہرا دے رہا تھا۔ کربلا کا تفتہ صحرا ہے، سورج اپنی آب و تاب سے چمک رہا ہے۔ جب پہرے داروں نے ایک شاہسوار کو ننگی تلوار کے ساتھ دیکھا تو فوج میں ہلچل مچ گئی۔ تاریخ گواہ ہے کہ حضرت عباس نے 133 یزیدیوں کو چیر ڈالا اور دریا پر پہنچ گئے۔ باقی فوجی امداد لینے کے لیے اپنے کیمپوں میں بھاگ گئے۔ حضرت عباس نے اپنا علم دریا کے کنارے گاڑا اور مشک میں پانی بھرنے لگے۔ مشک میں بھرنے کے لیے آپ نے خود پانی پینے کے لیے چلو بھر اور پھر یہ سوچ کر پانی گرا دیا کہ میرے آقا حسین اور ان کی آل کب سے پیاسی ہے۔ اللہ اکبر۔ دوستو، یہ ہے عباس سے وفادار شخص اس دنیا میں۔ پھر آپ نے سوچا کہ اپنے گھوڑے کو پانی پلا لیتا ہوں، لیکن گھوڑا بھی وفادار ہی تھا، اس نے پانی نہ پیا۔ اتنی دیر میں اوپنو اپنی فوج کی دوبارہ صف بندی کرتا ہے اور پیچھے اور سپاہی بھی مدد کے لیے آ جاتے ہیں۔ حضرت عباس مشکی سے اٹھائے گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں، اتنے میں ایک تیر ان کے کندھے پر آ کر لگتا ہے۔ حضرت عباس گھوڑے کو خیمے کی طرف دوڑاتے ہیں، سپاہی ان کو گھیر لیتے ہیں اور تیروں کی بوچھاڑ کر دیتے ہیں۔ عمرو آواز لگا کر کہتا ہے کہ یہ پانی خیموں تک نہ پہنچنے پائے، اگر ان کو پانی مل گیا تو ہماری خیر نہیں۔ اتنے میں ایک بخت نے چھپ کر تلوار کا وار کیا تو آپ کا ایک بازو قلم ہو گیا۔ آپ پانی کا مشکیزہ دوسرے ہاتھ میں پکڑتے ہیں، پھر دوسرے بازو پر بھی وار ہوتا اور دوسرا بازو بھی قلم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جناب عباس پانی کا مشکیزہ منہ میں پکڑ لیتے ہیں، پھر سب یکجا ہو کر تیر برساتے ہیں، پانی کے مشکیزہ کو بھی لگے ہیں اور پانی بہہ جاتا ہے۔ جیسے ہی پانی بہتا ہے تو میرے آقا کی آنکھوں میں بھی آنسو آ جاتے ہیں، وہ گھوڑے سے نیچے گر جاتے ہیں، تیروں سے نڈھال ہو جاتے ہیں۔ یزیدی فوج فتح کے نعرے لگاتے ہوئے واپس ہو جاتے ہیں۔ جب امام حسین حضرت عباس کو گرتا دیکھتے ہیں تو ان کی طرف بڑھتے ہیں اور آ کر حضرت عباس کا سر مبارک اپنی گود میں لے لیتے ہیں۔ حضرت عباس پہلی دفعہ حضرت امام حسین کو اپنا بھائی کہہ کر پکارتے ہیں اور معافی مانگتے ہیں کہ میں معصوم سکینہ کے لیے پانی نہ لا سکا۔ آپ کی روح مبارک دارالفنا سے دارالبقاء کی طرف کوچ کر جاتی ہے۔ اب ساری شہادتیں ہونے کے بعد جب سارے سر گردنوں سے اتار دیے جاتے ہیں اور ان کو نیزوں پر چڑھا دیا جاتا ہے تو صاحب وفا حضرت عباس کا سر نیزے پر نہیں رکتا اور بار بار گر جاتا ہے۔ یزیدی فوج پریشان ہو کر حضرت زین العابدین سے پوچھتے ہیں کہ ایسا کیوں ہے، جس پر آپ ایک تاریخی جملہ فرماتے ہیں، میرے چچا نے ساری زندگی حضرت حسین کی برابری نہیں کی تو اب مرنے کے بعد ان کا سر بھی حسین کے سر کے برابر نہیں رک سکتا۔ اللہ اکبر۔ یہ سن کر شمر کہتا ہے کہ عباس کے سر کو گھوڑے کی زین سے باندھ دو۔ لاکھوں کروڑوں سلام ہو حضرت عباس کی وفا پر۔ اللہ پاک ہم سب کو بھی اللہ کے دین، اس کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل پاک سے وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے اور ہمیں سمندر وفا حضرت عباس سے چند قطرے وفا، صبر اور بردباری کے عطا فرما دے۔